बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तालिबात, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह के फ़ज़ल व करम से मैं भी खैरियत से हूँ। प्यारे बच्चों, हमने साबका सबक में वर्कशीट की थी जिसमें हमने हरूफ़ तहज्जी को मुकम्मल तरतीब से लिखा था, यानी हमने कछुए और खरगोश को उनकी मंजिल मकसूद यानी सेब के दरख्त तक पहुँचाया था। तो प्यारे बच्चों, आज हम हरूफ की आदि अशकाल को मुसव्वतों से मिलाकर लिखने की मश्क करेंगे। आप देख सकते हैं कि आपकी वर्कशीट सरगर्मी नंबर 2 है, जिसमें हेडिंग है कि हरूफ की आदि अशकाल को मुसव्वतों से मिलाकर लिखिए। जी बेटा, हमारा पहला सवाल यही बनता है कि मुसव्वतें किसे कहते हैं। ठीक है ना, हमने आदि अशकाल को जब मुसव्वतों से मिलाना है तो हमें पहले पता होना चाहिए कि मुसव्वतें कहते किसे हैं। मुसव्वतें असल में कहते हैं अलिफ, वाव, छोटी ए और बड़ी ए। ठीक है, जो अलिफ, वाव, छोटी ए और बड़ी ए के अल्फाज हैं इन्हें हम मुसव्वतें कहते हैं। ठीक है, तो इन मुसव्वतों से हमने आदि अशकाल को मिलाकर लिखना है। जैसे अब आपको यहाँ पर एक मिसाल दी गई है बे, और बे की आधी शक्ल लिखी गई है, फिर बे की आधी शक्ल को अलिफ से मिलाया गया है। इसी तरह बे की आधी शक्ल को वाव से मिलाया गया है, बे की आधी शक्ल को छोटी ए से मिलाया गया है, और बे की आधी सूरत को बड़ी ए से मिलाया गया है। इसी तरह बेटा अब हम पे को पे पूरा लिखा हुआ है, पे की फिर आधी सूरत है, पे की आधी सूरत को हम अलिफ से मिलाएंगे तो क्या होगा, पे अलिफ पा। इसी तरह आप पे को वाव से मिलाएंगे तो लफ्ज़ बनेगा पे वाव पो, पे छोटी ए पी, और पे बड़ी ए पे। जी बेटा, इसी तरह जैसे हमने पे को अलिफ, वाव, छोटी ए और बड़ी ए से मिलाया, इसी तरह हम ते को, टे को और से को मिलाएंगे और इन्हीं सूरत में मिलाएंगे। सिर्फ नुक्तों का फ़र्क आएगा कि नुक्ते हम ऊपर लिखेंगे, टे के ऊपर हम तोएं लिखेंगे और से के ऊपर हम 3 शोशे देंगे, यानी कि 3 नुक्ते लिखेंगे। सॉरी, शोशे नहीं है, यहाँ पर नुक्ते हैं, तो से के भी हम 3 नुक्ते लिखेंगे और यहाँ पे भी से अलिफ सा, से वाव सो, से छोटी ए सी, से बड़ी ए से। इसी तरह बेटा आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जीम लिखा हुआ है और जीम की आधी सूरत लिखी गई है। तो जीम की आधी सूरत के साथ भी हम क्या करेंगे, जीम की आधी सूरत लिख के इसके साथ हम अलिफ लिखेंगे तो ये हमारा लफ्ज़ बन जाएगा जा। इसी तरह जीम के साथ हम वाव मिलाएंगे तो हमारी आधी सूरत के साथ एक नया लफ्ज़ बन जाएगा जो। इसी तरह हम जीम के साथ छोटी ए लिखेंगे तो हमारा नया लफ्ज़ बन जाएगा जी। इसी तरह हम जीम के साथ बड़ी ए लिखेंगे तो हमारा नया लफ्ज़ बन जाएगा जे। यानी हमने इन हरूफ को भी मुसव्वतों से मिलाना है, हमने आदि अशकाल को मुसव्वतों से मिलाना है जिससे हमारे नए अल्फाज मुकम्मल होंगे। प्यारे बच्चों, इसी तरह हम चे, हे और खे की भी आदि अशकाल को मुसव्वतों से यानी अलिफ, वाव, छोटी ए और बड़ी ए से मिलाकर खाली जगह को मुकम्मल करेंगे। आपको मिसाल के तौर पर यहाँ पर भी सीन और सीन के साथ आधी सूरत लिखी दिखाई दे रही है, फिर सीन के साथ अलिफ है, सीन वाव सो, सीन छोटी ए सी और सीन बड़ी ए से। तो बेटा हमने आदि अशकाल से इनको मिलाया है, यानी कि सीन की आधी शक्ल को हमने मुसव्वतों से मिलाया है। मुसव्वतें कौन से हैं, अलिफ, वाव, छोटी ए और बड़ी ए। इसी तरह आपने सीन जैसे शीन लिखा हुआ है तो शीन को भी इन्हीं सूरत में जैसे ये लिखे हुए हैं, सीन अलिफ सा, सीन वाव सो, सीन छोटी ए सी और सीन बड़ी ए से, इसी सूरत में हम शीन के साथ भी लिखेंगे। अब यहाँ स्वाद है तो स्वाद की आधी सूरत के साथ, यानी ये स्वाद की आधी सूरत है तो इसके साथ हम अलिफ मिला देंगे। फिर इसी तरह स्वाद की आधी सूरत के साथ हम वाव मिलाएंगे, सो बन जाएगा। स्वाद की आधी सूरत के साथ हम छोटी ए मिलाएंगे तो सी बन जाएगा। फिर स्वाद की आधी सूरत के साथ हम बड़ी ए मिलाएंगे तो से बन जाएगा। ठीक है बेटा, अब आपने ये याद रखना है कि जब भी स्वाद लिखा जाता है तो इसका शोशा साथ आता है, यानी यहाँ पे स्वाद के साथ एक शोशा है तो हमने स्वाद और स्वाद का एक शोशा ज़रूर लिखना होता है। इसी तरह अब आप देख सकते हैं आइन, तो आइन की आधी सूरत हमज़ा की सूरत में है। ठीक है, तो हम आइन को भी इस तरह लिखेंगे, आइन की आधी सूरत के साथ फिर अलिफ मिला देंगे, फिर आइन की आधी सूरत के साथ हम वाव मिला देंगे और आइन की आधी सूरत के साथ छोटी ए लिखेंगे और आइन की आधी सूरत के साथ बड़ी ए लिखेंगे। इसी तरह जैसे बेटा हमने आइन लिखा, इसी तरह हम गाइन को भी इसी सूरत में तहरीर करेंगे। फिर आगे हमारे पास लफ्ज़ आ रहा है फ़े की यहाँ पर आधी शक्ल दी गई है तो फ़े को हम
ایک مسوتے سے ملائیں گے یعنی کہ الف سے ملائیں گے تو فے الف فا، فے کی آدھی صورت کو ہم واؤ سے ملائیں گے تو فے واؤ فو، فے کی آدھی صورت کو ہم چھوٹی اے سے ملائیں گے تو فے چھوٹی اے فی، اسی طرح فے کو بڑی اے سے ملائیں گے تو فے بڑی اے فے۔ جیسے فے ہے اسی طرح کاف ہے، تھوڑا سا فرق ہے، صرف یہ کاف میں ہم نے 2 نقطے دیے ہوئے ہیں۔ تو جیسے اب آپ کے سامنے مثال ہے کہ سین کے بعد شین ہے، سواد کے بعد زواد ہے، پھر آئین ہے، غائن ہے، فے اور کاف۔ بیٹا اس میں جو آپ کی یاد رکھنے والی بات ہے وہ یہی ہے کہ ایسے حروف جن کی آدھی اشکال نہیں ہیں ان کو ہم نے مصوتوں سے نہیں ملایا، بلکہ جن کی حروف کی آدھی اشکال موجود ہیں ان کی آدھی اشکال کو ہم مصوتوں سے ملانے کی مشق کر رہے ہیں۔ جی بیٹا اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کو یہاں پر کاف دکھائی دے رہا ہے، تو کاف کے ساتھ الف واؤ چھوٹی اے اور بڑی اے، جیسے کاف ہے سیم اسی طرح گاف بھی ہوگا کہ گاف الف گا، گاف واؤ گو، گاف چھوٹی اے گی اور گاف بڑی اے گے۔ اب لام کو ہم ملائیں گے تو لام کے ساتھ جب الف کو ملائیں گے تو کیا ہوگا، لام کی آدھی صورت اسی طرح ہے جیسے لام، مطلب یہ ہے کہ ہم نے اس کو اوپر تک نہیں لے کے جانا، صرف آدھا گول کرنا ہے، تو پھر آگے کیا آئے گا الف۔ اور لام کی جو آدھی صورت ہوتی ہے وہ اس طرح ہوتی ہے، جیسے یہ ہے نا تو ہم واؤ ملا رہے ہیں تو تھوڑا سا اوپر کر کے لکھیں گے، پھر یہاں سے واؤ کو لکھ دیں گے لام وا لو، پھر لام اور اس کے بعد چھوٹی اے لی، اور اس طرح یہ لام کی آدھی صورت اور آگے ہم بڑی اے بنا دیں گے تو یہ لام بڑی اے لے۔ اب میم ہے یہ، اور یہ آپ کو میم کی آدھی صورت دکھائی دے رہی ہے، تو میم کی آدھی صورت کے ساتھ ہم ایسے میم، یہ آدھی صورت ہو گئی تو ہم اس کے ساتھ الف لکھ دیں گے تو ماں، پھر اسی طرح میم کی آدھی صورت کے ساتھ ہم واؤ لکھیں گے، میم کی آدھی صورت کے ساتھ ہم چھوٹی اے لکھیں گے، اور میم کی آدھی صورت کے ساتھ ہم بڑی اے لکھیں گے۔ اب آپ دیکھ سکتے ہیں بیٹا نون، اور نون کے اندر کیا ہے، نون جیسے ہم نے بے پے تے لکھا اسی طرح بس اس کی آدھی صورت ہے، لیکن نون کے اندر اوپر نقطہ ہوتا ہے تو نون کے اندر لکھا ہوا ہے، تو نون کے ساتھ جب ہم الف کا مسودہ ملائیں گے تو نون الف نا، نون واؤ نو، ٹھیک ہے، یہ آدھی صورت جس طرح ہم نے تھوڑی سی بنائی ہوئی ہے، تھوڑی سی گول کر کے اس طرح یہاں سے تھوڑی سی گول، پھر نون اور آگے چھوٹی اے نی، اسی طرح نون اور بڑی اے نے۔ اب یہ ہے بیٹا، تو ہے گول والی ہے، تو ہے کے ساتھ جب ہم الف ملاتے ہیں تو ہے الف ہا اس طرح ہوگا، ہے کے ساتھ واؤ ملائیں گے تو ہو اس طرح ہوگا، پھر ہے چھوٹی اے ہی اور ہے بڑی اے ہے۔ اسی طرح یہ ہے تو یہ الف یا، یہ واؤ یو، یہ چھوٹی اے ی اور یہ بڑی اے، ٹھیک ہے، یعنی کہ انہی حروف کو ہم نے جب ان کے ساتھ ملانا ہے تو یہاں پہ 2 صورتیں آ رہی ہیں۔ اب یہ بڑی ہے، جس طرح چھوٹی اے کو لکھا کیا ہے اسی طرح بڑی اے کو بھی لکھا جاتا ہے، اس کی بھی سیم وہی صورت ہے کہ آپ ان کو اسی صورت میں مصوتوں سے ملائیں گے۔ تو پیارے بچوں امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ورک شیٹ کی سمجھ آ چکی ہوگی۔ آپ کا آج کا کام یہی ہے کہ آپ نے حروف کی آدھی اشکال کو مصوتوں سے ملانے کی مشق کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ مصوتے کون سے ہیں؟ مصوتے الف واؤ چھوٹی اے اور بڑی اے، ٹھیک ہے، ایسے حروف جن کو ہم الف واؤ چھوٹی اے بڑی اے کے نام سے جانتے ہیں، اگر ان کو ملا کر ایک مشق دیکھی جائے تو یہ مصوتے کہلاتے ہیں، اور ان مصوتوں کو یعنی کہ آدھی اشکال کو ہم نے مصوتوں سے ملانے کی مشق کرنی ہے۔ امید کرتی ہوں آپ یہ کام دل لگا کر اور اچھے طریقے سے خوش خط تحریر کریں گے اور اپنی اس ورک شیٹ کو محفوظ کر لیں گے۔ پیارے بچوں جن کے پاس ورک شیٹ نہیں ہے وہ ان کو رف نوٹ بک پر بھی لکھنے کی مشق کر سکتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ یہ کام اچھے طریقے سے کریں گے۔ اگلی ورک شیٹ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔